डी जी आई एस पी आर ने कहा है कि 2021 में फितना ख्वारिज की कमर टूट गई थी तो किस के कहने पर उन्हें वापस सेटल किया गया। हम रोजाना इन फैसलों की कीमत अदा कर रहे हैं। एक शख्सियत जो अपनी गलती से सीखने से आ रही थी और उसकी गलती की कीमत कौम को खून से अदा करनी पड़ी। 2021 में यह किसकी जिद थी कि दहशतगर्दों से बातचीत करके उन्हें सेटल किया जाए। इस जिद की कीमत पाकिस्तान और के पी अदा कर रहा है। 2021 में जब फितना ख्वारिज की कमर टूट गई थी एंड इट वाज ऑन द रन, तो उस वक्त किसके फैसले पर बातचीत के जरिए इनको रीसेटल किया गया और आबाद किया गया। जनूबी वजीरिस्तान में 16 FC के जवान फितना ख्वारिज से जवामर्दी से लड़ते हुए शहीद हुए। क्या उनके खून की कोई कीमत नहीं है? क्या वो इस पाकिस्तान के और वो सब के सब क्या इस खैबर पख्तूनख्वा के शेरदिल जवान नहीं थे? DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ ने कहा है कि नौम अफवाज पाकिस्तान नहीं अवाम पाकिस्तान का मुकदमा है। तमाम मुल्ज़िमान को सजाएं देने का अमल मुकम्मल हो चुका। ये वाज़ेह पैगाम है कि नौमी जैसे तर्ज अमल की हरगिज़ इजाज़त नहीं दी जाएगी। आला अदलिया में अपील का हक भी हासिल होता है। 9 मई के मनसूबा साजों और किरदारों को कैफरे किरदार तक पहुँचाने के लिए इंसाफ का सिलसिला जारी रहेगा। 26 नवंबर को सियासी क़यादत की जगहसाई से बचने के लिए हक़ों का बयानिया बनाया गया। आतिशी असलहा और आंसू गैस के साथ पुलिस पर हमले एहतजाज नहीं दहशतगर्दी है। कुछ अनासर ये बयानिया बना रहे थे कि 9 मई के वाक़यात में फौज के लोग मुलविस हैं। अफवाज पाकिस्तान का मुकदमा नहीं, ये अवाम पाकिस्तान का मुकदमा है। अगर कोई जत्था, कोई मुसल्लह गिरोह, कोई पुरतशद्दुद गिरोह इस तरीके से अपनी मर्जी और सोच और मुसल्लत करना चाहे मुआशरे पे, और इस तर्ज अमल को कानून के मुताबिक और आइन के मुताबिक ना रोका जाए, तो आपके हमारे इस मुआशरे को हम किस तरफ लेके जाएंगे। तो उसकी रोशनी में सजाएं सुनाने का अमल अब मुकम्मल किया जा चुका है, और इस फैसले से ये बड़ा वाज़ेह पैगाम जाता है कि इस तरह के मामलात की कोई गुंजाइश नहीं है कि मिलिट्री कोर्ट्स में जो मुल्ज़मान होते हैं उनको अपना वकील करने, अपना एविडेंस पेश करने, अपने गवाह लाने, क्रॉस एग्जामिनेशन करने और दीगर तमाम कानूनी हकूक़ मुकम्मल तौर पे हासिल होते हैं। और अगर सज़ा हो जाए और वो मुजरम, और तो उन मुजरमों को ना सिर्फ ये कि कोर्ट ऑफ अपील में चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से पटिशन कर सकते हैं, हाई कोर्ट में अपील और सुप्रीम कोर्ट में अपील का भी उन्हें हक हासिल है। दिलचस्प बात तो ये है कि कुछ अर्सा पहले जो अभी नासिर इस पर बात कर रहे हैं वो ख़ुद इन कोर्ट्स के बहुत बड़े दाई होते थे। इंसाफ का सिलसिला उस वक़्त तक चलेगा जब तक 9 मई से जुड़े मनसूबा साज और असल घनौने किरदारों को आइन और कानून के मुताबिक कैफरे किरदार तक नहीं पहुंचाया जाएगा। DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ का कहना था कि हुकूमत से ताल्लुक को सियासी रंग देना मुनासिब नहीं। हुकूमत सियासी पार्टियां बनाती हैं, कोई सियासी शख्सियत और उसके इक़्तिदार की ख्वाहिश पाकिस्तान से बालत नहीं। मुज़ाकरात करना सियासी पार्टियों का काम है। ये खुश आइंद है कि सियासतदान मिल बैठ कर मसाइल हल करें, ना कि इंतशार पसंद सियासत करें। फैज़ हमीद को तमाम कानूनी सहूलियात हासिल हैं। फौज का एहतसाब का निज़ाम सबूतों पर काम करता है। फौज का कोई शख्स अगर अपने ज़ाती या सियासी मकासद के लिए काम करता है तो उसके खिलाफ एहतसाब का निज़ाम हरकत में आता है। फैज़ हमीद का केस अभी ज़ेर समाअत है। उस पर तबसरों से गुरेज किया जाए और उसकी जो ज़रूरी तफसीलात होंगी वो फरहम कर दी जाएंगी। पाकिस्तान फ़ौज का, फ़ौज पाकिस्तान का हर हुकूमत के साथ एक सरकारी और पेशा वाराना ताल्लुक़ होता है। जो हुकूमतें होती हैं वो सियासी पार्टियां बनाती हैं, इसलिए इस सरकारी और पेशा वाराना ताल्लुक़ को सियासी रंग देना मुनासिब नहीं है। जो पाकिस्तान की फ़ौज है ये कौमी फ़ौज है, ये किसी ख़ास मकतबा फ़िक्र, सियासी मकतबा फ़िक्र या पार्टी या इसकी नुमाइंदा नहीं करती। तो सियासी पार्टीज़ के दरमियान मुज़ाकरात हैं, उनके माबैन मुज़ाकरात करना और उस पर कोई जवाब देना ये सियासी पार्टियों का इस्तेकाक है। देखिए बात यह है कि मिलिट्री ट्रायल की आपने पहले ही बात की। पहले बात तो मैं आपको क्लियर कर दूं कि जो भी मिलिट्री ट्रायल कोर्ट मार्शल है उसके अंदर जो मुल्ज़िम होता है उसको हर किस्म की कानूनी हकूक़ हासिल होते हैं। वकील का सबूत पेश करने का मैं पहले कह चुका हूँ। इस तरह लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद को भी तमाम कानूनी हकूक़ और मुआवनत हासिल है।
पाकिस्तान बानी पीटीआई बहाना है पाकिस्तान का एटमी और मिसाइल प्रोग्राम निशाना है। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का बेनजीर भुट्टो की बरसी पर खिताब। कहा, अमेरिका ने पाकिस्तान के मिसाइल प्रोग्राम पर पाबंदियां लगाई। अमेरिकी अहदेदार हमारी अंदरूनी सियासत पर बयान दे रहे हैं। बैनुल-अक़वामी साजिश का मुकाबला करने के लिए हमें एक होना पड़ेगा। शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान को एटमी ताकत बनाया। मुल्क दुश्मन अनासर आपसे एटमी ताकत छीनना चाहते हैं। दुनिया को बताना चाहता हूं, एटमी ताकत पर सौदा नहीं करेंगे। आपको मालूम है कि कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो पाकिस्तान का एटॉमिक ताकत की बानी हैं। पाकिस्तान के मुखालिफ शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के एटॉमिक बॉम्ब का तोहफा और शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो की दिया हुआ मिसाइल टेक्नोलॉजी का तोहफा, ये इनको माली आंख से देख रहे हैं। वो तो इमरान सिर्फ बहाना है, निशाना पाकिस्तान का एटॉमिक प्रोग्राम है, निशाना पाकिस्तान का मिसाइल टेक्नोलॉजी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जब तक मौजूद है, हम ना अपना एटॉमिक ताकत पे सौदा करने देंगे और ना ही शहीद बीबी की मिसाइल प्रोग्राम पे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा है कि इस तरह हुकूमतें नहीं चलती। हुकूमत की जिम्मेदारी है हर मसले पर पार्लियामान को एतमाद में ले। अगर इत्तफाक़ी राय से चलेंगे तो अवामी मसाइल का हल निकालेंगे। हुकूमत के पास एक तरफा फैसले करने का मैंडेट मौजूद नहीं है। कठपुतलियों को सिर्फ इस्लामाबाद में कुर्सी पर बैठने का शौक होता है। सियासी कठपुतलियां इक़्तिदार के लिए नजरिया और अवामी हकूक़ का सौदा कर लेती हैं। वो एटमी असासों पर सौदेबाजी के लिए भी तैयार होती हैं। फखर से कह सकते हैं कि हमने सिलेक्टेड हैं, ना ही फॉर्म 47 वाले हैं। पाकिस्तान में सिर्फ और सिर्फ सियासी कठपुतलियां होंगे जो अपने इख्तिदार के कातिल मौकफ पे भी सौदा करने के लिए तैयार होते हैं, नजरिया पे सौदा करने के लिए तैयार होते हैं, मंशूर पे सौदा करने के लिए तैयार होते हैं, पाकिस्तान के अवाम के हक पे सौदा करने के लिए तैयार होते हैं। उनको इस्लामाबाद की कुर्सी पे बैठने का शौक होता है। अब उस वाहिद सियासी जमात हो जो आजकल के सियासी सूरत हाल में भी फख्र से कह सकते हो कि हम ना सिलेक्टेड हैं, ना फॉर्म 47 वाले हैं। आगे बढ़े और आपको बताएं, बानी पीटीआई के मुज़ाकरात के बाद की हिकमत अमली तैयार। बानी पीटीआई की जानिब से पार्टी कायदीन को वार्निंग जारी कर दी गई है। बानी चेयरमैन ने कायदीन से बात करते हुए कहा कि अगर 31 जनवरी तक हुकूमत के साथ मुज़ाकरात कामयाब ना हुए तो फिर एहतजाज होगा। बानी चेयरमैन की जानिब से मुज़ाकरात की नाकामी की सूरत में सिविल नाफरमानी तहरीक के नए मरहले का एजेंडा पार्टी क़यादत को दे दिया गया है। पीटीआई के मुतालबात आसान तो नहीं होंगे, बातचीत के जरिए दरमियानी रास्ता जरूर निकलेगा। राना सनाउल्लाह कहते हैं मुज़ाकरात में पेशरफ्त होती है तो इस्टेब्लिशमेंट को भी ऑन बोर्ड लेंगे। मिलिट्री कोर्ट से मुतालिक बोले मिलिट्री तनसीबात पर हमले करने वालों की ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स में चलते हैं। मिलिट्री कोर्ट से सजाओं पर तनकीद करने वाले ममालिक के सामने मौक़िफ़ रखना चाहिए। जिन आलमी मायदों पर दस्तखत हुए उसमें मिलिट्री कोर्ट से मुतालिक कुछ गलत नहीं। बताना चाहिए कि मिलिट्री कोर्ट से सजाएं आईन और कानून के मुताबिक हुई हैं। बानी पीटीआई को कोई डील ऑफर नहीं हुई। बानी पीटीआई के लिए मुख्तलिफ ऑप्शन से मुतल्लिक बातचीत चल रही है। समाना राजा कहते हैं सारी दुनिया जानती है मिलिट्री कोर्ट्स की हकीकत क्या है। ऐसा नहीं होता कि सिर्फ वकील पेश हो जाए मामला खत्म हो गया। आइन बड़ा वाज़ेह है, जज वही हो सकता है जो इंतजामिया का हिस्सा ना हो। समाना राजा ने कहा है कि अदालतें मौजूद हैं, एक सानिया कर चुके हैं। भुट्टो साहब के साथ चीज़ों को हमें दोहराना नहीं चाहिए। मुज़ाकरात के हवाले से हमारी दो डिमांड हैं, एक 9 मई और 26 नवंबर की जुडिशल कमीशन के जरिए तहकीकात है, दूसरा सियासी कैदियों की रिहाई है।
شہری رحمان کا بینظیر بھٹو کی برسی کی تقریب سے خطاب میں کہا، مذاکرات کامیاب بنانا ہے تو پیشگی شرائط ختم کرنا ہوگی۔ ہم دھرنے میں کبھی اپنے کارکنوں کو چھوڑ کر نہیں بھاگتے۔ بینظیر بھٹو نے سکھایا کہ حکمرانی میں ایسا تاثر جیسا جائے جیسے ہم عوام کے نوکر ہیں۔ پیپلز پارٹی تقسیم کی سیاست کو ختم کرنا چاہتی ہے۔ خواتین اور پسے ہوئے طبقے کو حقوق پیپلز پارٹی نے دیے ہیں۔ پیپلز پارٹی سے سیکھیں عوام کے حقوق کی جنگ کیا ہوتی ہے۔ بلاول بھٹو زرداری سندھ میں عوام کی خدمت کر رہے ہیں۔ تو تقسیم کی سیاست کا خاتمہ صرف پاکستان پیپلز پارٹی دے سکتی ہے۔ اگر کوئی بھی فوائد جو دیر پا رہے ہوں، جو یاد رہے ہوں عوام کو، وہ پیپلز پارٹی کے دور میں آئے ہیں۔ چاہے خواتین کے حقوق، اقلیتوں کے حقوق، دھرنا دیتے کبھی نہیں، ہم جلسے میں سے یا ریلی میں سے کبھی اپنے ورکر کو چھوڑ کے نہیں جاتے۔ شہید محترمہ نے کیا سکھایا ہے ہمیں؟ جب ہم حکمرانی میں ہوں تو ایسا نہ لگے کہ ہم حکمران ہوں، ایسا لگے کہ ہم آپ کے نوکر ہیں۔ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کی تشکیل مسلسل التوا کا شکار حکمران جماعت پاکستان مسلم لیگ نون کے چیف ویب ڈاکٹر طارق فضل چودھری نے پاکستان تحریک انصاف کے چیف ویب عامر ڈوگر کو تیسرا خط لکھ دیا۔ آپ کو بتائیں، خط میں لکھا گیا ہے کہ حکومت چیئرمین پی ایس سی کا عہدہ اپوزیشن کو دینا چاہتی ہے تاکہ خود احتسابی کا عمل صاف و شفاف رہے۔ 10 ماہ گزرنے کے باوجود اپوزیشن نے ابھی تک پینل نہیں بھیجوایا۔ آپ کو ایک بار پھر آخری موقع کے طور پر گزارش ہے کہ 7 دن میں پینل بھیجوایا جائے۔ اگر پینل 7 دنوں میں نہ بھیجا گیا تو حکومتی اتحاد مل کر چیئرمین پی ایس سی کا فیصلہ کرے گا۔ خط میں لکھا گیا ہے کہ پی ایس سی کے چیئرمین کا انتخاب آئندہ ہفتے ہر صورت کیا جائے گا۔ پی ایس سی چیئرمین معاملے پر پاکستان تحریک انصاف کا رد عمل۔ شیخ وقاص کہتے ہیں، حکومت کے خطوط پر بانی پی ٹی آئی کے حکم پر جواب لکھے گئے۔ پارٹی اور بانی پی ٹی آئی نے واضح کہا کہ نامزد کرنے کا اختیار ہمارا ہے، بانی پی ٹی آئی کی جانب سے نامزد نام کو ہی تسلیم کیا جائے۔ شیخ وقاص اکرم نے کہا، میثاق جمہوریت کے مطابق چیئرمین شپ اپوزیشن کا حق ہے۔ شہباز شریف اور رانا تنویر کو پی ٹی آئی حکومت نے نام آنے پر بنایا تھا۔ شیخ وقاص اکرم نے مزید کہا، بانی نے کہا ہم کمیٹی نہیں کھیلنا چاہتے ہیں۔ سابق وزیر اعظم راجہ پرویز اشرف نے کہا ہے، بینظیر بھٹو کا ایجنڈا آئین پاکستان کو مضبوط کرنا تھا۔ مشکل ترین وقت میں بھی پیپلز پارٹی ڈٹ کر کھڑی رہی۔ آصف علی زرداری نے ہمیشہ سیاست میں مفاہمت کی بات کی ہے۔ بلاول بھٹو زرداری بھی اپنے بڑوں کے نقش قدم پر چل رہے ہیں۔ انہوں نے کہا، وہ وقت دور نہیں، بلاول بھٹو پاکستان کے وزیر اعظم ہوں گے۔ انشاءاللہ تعالی وہ وقت دور کو نہ آئے جدو بلاول بھٹو زرداری پاکستان جو وزیر اعظم تھی دو پاکستان کی تمام تکلیف آئے جو آزادوں کندو پاکستان کے عوام کے خوشحال کندو غریبن جو ساتھی آئے ہو۔ وزیر اعلیٰ کے پی کے مشیر اطلاعات بیرسٹر سیف نے کہا ہے کہ جعلی حکومت تحریک انصاف کو دبانے کی کوششوں میں جمہوریت کی بساط بھی لپیٹ رہی ہے۔ بانی پی ٹی آئی کے باکس میں آئین و قانون اور انسانی حقوق کا جنازہ نکال رہی ہے۔ بیرسٹر سیف کا کہنا ہے کہ جعلی حکومت کے تمام تر فسطائی حربوں کے باوجود بانی پی ٹی آئی اپنے موقف پر ڈٹا ہے۔ بیرسٹر سیف نے کہا کہ انسانی حقوق کی پامالی اور لاقانونیت پر بین الاقوامی سطح پر ملک کی جگہسائی ہو رہی ہے۔ ملک میں لاقانونیت اور عدم استحکام معاشی بحران کو جنم دے رہے ہیں۔ جعلی حکومت کو معاشی بحران کی کوئی فکر نہیں ہے، صرف کرسی سے چمٹے ہوئے ہیں۔ بیرسٹر سیف نے کہا کہ موجودہ جعلی حکومت نے بین الاقوامی سطح پر ملک کی ساکھ کو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا۔ انسانی حقوق کی بین الاقوامی تنظیمیں جاگ گئیں تو جعلی حکمرانوں کو چھپنے کی جگہ نہیں ملے گی۔ جعلی حکومت نے ملکی اداروں کی ساکھ کو داؤ پر لگایا ہے۔ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی زیر صدارت ملک میں انسانی اسمگلنگ کے سدباب کے حوالے سے جائزہ اجلاس ہوا، جس میں وزیر اعظم نے وزیر داخلہ کی سربراہی میں انسانی اسمگلنگ کے خاتمے کے لیے پائیدار حل تلاش کرنے کے لیے کمیٹی تشکیل دینے کی ہدایت کر دی ہے۔ پرائم منسٹر آفس کے مطابق اجلاس میں دسمبر 2024 میں یونان کے قریب تارکین وطن کی کشتی کو پیش آنے والے حادثے کے پیش نظر مشتاق سکھیرا کی سربراہی میں تشکیل کی گئی کمیٹی کی رپورٹ پیش کی گئی۔ وزیر اعظم نے ہدایت کی کہ ایک ہفتے کے اندر انسانی اسمگلنگ کے مکروہ دھندے میں ملوث تمام افراد کو حراست میں لیا جائے اور ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے۔ وزیر اعظم نے انسانی اسمگلنگ میں ملوث افراد کے خلاف استغاثہ کے عمل کو مزید مؤثر بنانے کی بھی ہدایت کر دی ہے۔ لاہور ہائی کورٹ میں اسموک تدارک کے لیے دائر درخواستوں پر سماعت۔ عدالت نے نئے اسکولوں کے رجسٹریشن کو اسکول بسوں کی پالیسی کے ساتھ مشروط کر دیا۔ جسٹس شاہد کریم نے اسموک تدارک کے لیے کیس کی سماعت کی۔ دوران سماعت ماحولیاتی کمیشن کے
نمائندے اور واسطہ کے سینئر لیگل ایڈوائزر سمیت دیگر محکموں کے افسران پیش ہوئے۔ جسٹس شاہد کریم نے اسکولوں کے لیے بسوں کے انتظامات نہ کرنے پر برہمی کا اظہار کیا۔ کہا 50% بچوں کے لیے بسیں شروع کرنے کا عدالتی حکم پر عمل کیوں نہیں ہوا۔ سیکرٹری اسکولز نے عدالتی احکامات کی خلاف ورزی کی ہے۔ عدالت نے حکم دیا اسکولوں کے رجسٹریشن بند کر دیں۔ ہر اسکول کو یہ پالیسی اپنانا ہوگی۔ دوران سماعت ماحولیاتی کمیشن کے نمائندے نے کہا ہم نے ایم ڈی واسا کو کہا ہے کہ واٹر میٹر کے کام کو پھر سے شروع کریں۔ جسٹس شاہد کریم نے کہا کہ یہ کام بہت تاخیر کا شکار ہو چکا ہے۔ اگلے 1 ماہ میں پھر سے اسموک شروع ہو جائے گی۔ عدالت نے 30 دسمبر تک رپورٹ جمع کروانے کا حکم دے دیا ہے۔ ایف آئی اے منی لانڈرنگ کے مقدمے میں بڑی پیش رفت۔ اسپیشل سینٹرل عدالت کے جج تنویر احمد شیخ نے گزشتہ سماعت کا تحریری حکم جاری کر دیا۔ اسپیشل سینٹرل عدالت لاہور نے مونس الہی کو دوبارہ گرفتاری کے لیے اقدامات کرنے کا حکم دے دیا۔ تحریری حکم نامے کے مطابق عدالت نے مونس الہی اور محمد جبران کو بیرون ملک سے گرفتار کرنے کے لیے دوبارہ اقدامات کیے جائیں۔ آئندہ سماعت پر گرفتاری سے متعلق اقدامات کی رپورٹ پیش کی جائے۔ پرویز الہی کی بریت کی درخواستوں پر نوٹس جاری کرتے فریقین سے دلائل طلب کر لیے۔ شعیب شاہین کا نام غلطی سے کنٹرول لسٹ میں آ گیا۔ پاسپورٹ آفس نے عدالت سے معافی مانگ لی۔ پی ٹی آئی رہنما شعیب شاہین کا نام سفری پابندی کی فہرست سے نکالنے کی درخواست پر سماعت ہوئی۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس ارباب محمد طاہر نے کیس کی سماعت کی۔ شعیب شاہین نے موقف اپنایا کہ سیاسی انتقام کا نشانہ بنانے کے لیے میرا نام پاسپورٹ کنٹرول لسٹ میں دوبارہ ڈالا گیا۔ ایف آئی اے حکام نے عدالت کو بتایا کہ ہماری طرف سے شعیب شاہین کا نام کسی لسٹ میں نہیں ہے۔ نمائندہ پاسپورٹ آفس نے بتایا کہ شعیب شاہین کا نام غلطی سے لسٹ میں ڈالا گیا تھا۔ جواب کلیئر کر دیا گیا۔ جسٹس ارباب طاہر نے ریمارکس دیے اگر نام دوبارہ کسی لسٹ میں ڈالا گیا تو توہین عدالت ہوگی۔ عدالت نے کیس کی سماعت 13 جنوری تک کے لیے ملتوی کر دی ہے۔ آزاد کشمیر کے دارالحکومت سمیت مختلف شہروں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ آزاد کشمیر کے مختلف حصوں میں شہروں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے۔ آزاد کشمیر کے دارالحکومت سمیت مختلف شہروں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فقط اتنا ہی۔